से कहना चाहता हूं तुम खुशियां मनाओ, इंशाअल्लाह मेरे सब्र का अजर तुम्हें मिल जाएगा। मैंने इन बच्चों को बच्चे समझ करके पाला। अगर ये मेरे ऊपर गलाजत वाली गुफ्तगू करते हैं, मुझे अपने रब के ऊपर भरोसा है। रब सब्र करने वालों के साथ होता है, जालिमों के साथ रब कभी नहीं होता। यही आफत खालिद जो है आगे बढ़ बढ़ करके ये मेरे ऊपर बहस कर रहा था और मेरी 10 मिनट की गुफ्तगू के बाद इसने मेरे साथ रिश्तेदारी निकाल दी थी उसने। और मुझे क्या कहा था, लफ्ज भी क्या कहा था, हमने ये जो आपके ऊपर तनकीद की है, इस तनकीद की वजह से आप उस नज़र से तो नहीं हमें देखा करोगे। तो मैंने कहा था ये मेरी आदत में नहीं है, मैं बड़ा ज़बत वाला सबर वाला हूँ, मेरी आदत में नहीं है। और अल्लाह की मर्जी है, देखो उसी के घर में मैंने रहना शुरू कर दिया। सबसे आगे बढ़ करके तनकीद मेरे पे वही कर रहा था। ये अल्लाह का निज़ाम है। ये मलक इब्राहीम खड़ा है, ये खड़ा है, इसने जो मुझे कहा था, इसको पता नहीं क्या बताया होगा मेरे बारे में। ये मैं यूं ही कहता हूं जैसे बरेलवियों ने देवबंदियों के बारे में ये लफ्ज कह दिया कि ये अल्लाह के नबी के गुस्ताख हैं, बेअदब है, नबी को नहीं मानते। ये आम बंदों को कह दिया। एक बंदा आम सा बंदा है, पता नहीं नमाज पढ़ता है नहीं पढ़ता, मस्जिद में जाता है नहीं जाता, उसको कह दिया कि ये गुस्ताख है। देवबंदी शेखुल हदीस गुजर करके जा रहा है, आलिम दीन है। किसी ने कहा नौजवान से, इससे हाथ मिलाओ बुजुर्ग जाओ करता, ये नबी का गुस्ताख है। ये लड़का कह रहा है जो नमाज नहीं पढ़ता, जिसकी शक्ल सुन्नत के मुताबिक नहीं है, वो शेखुल हदीस से हाथ नहीं मिलाता, नबी का गुस्ताख है। किस लिए कि उसको किसी जिम्मेदार ने कह दिया कि ये नबी का गुस्ताख है। तो ये कैफियत थी मेरे बारे में, मुझे याद है, मुझे यही कुछ बना करके पेश किया हुआ था। इस मलक इब्राहीम ने मुझे कहा था मैं तो अपने हाथ से तुझे गोली मारूंगा। ये सामने खड़ा है। तो मैं उस वक्त सोच रहा था, यार पता नहीं मुझे शिया समझता है, मुझे सिद्दीक़ अकबर का शायद गुस्ताख बनाकर किसी ने इसको बताया होगा, या नबी का गुस्ताख बना करके इसको। ये जो मुझे कहता है मैंने गोली मारनी है, गोली मुसलमान को तो नहीं मारी जाती, ये क्यों कहा इसने। और मेरा हौसला देखिए, मैं जिस दिन बाज़ाब्ता जंग में आया था, बाज़ाब्ता जब आया, पहला जुमा पढ़ाया, तो फजर की नमाज के बाद नाश्ता किया, तो ये भी मलक मुनीर गवाह होगा, पता नहीं खालिद जो ने जो इनमें से कोई होगा, ये भी गवाह होंगे, कुरैशी खड़ा है। मैंने वहीं कहा कि मैंने सबसे पहले मलक इब्राहीम के घर जाना है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। मैंने उस वक्त कहा और सब ने मुझे कहा क्या कह रहा है, तुझे क्या है, उसने तुझे क्या कहा हुआ। मैंने कहा यार कोई बात नहीं है, उसको पता नहीं मेरा तारफ क्या करवाया, उसने ये कह दिया मैं उसको अपना तारफ करवाना चाहता हूँ, मैं वो नहीं हूँ, मैं कुछ और हूँ, मुझे उसको बताना चाहिए। मैं इलेक्शन लड़ने के लिए आया हूँ, मुझे पता नहीं किस किस दरवाजे पे वोट मांगने के लिए जाना है, पहले मैं अपने दरवाजे दुरुस्त करना चाहता हूँ, बाद में मैं बाकियों के पास जाऊँगा। ये मैंने कहा और मैंने मलक इब्राहीम को पैगाम पहुँचाया कि मैं आ रहा हूँ। इसने कहा जी आधा घंटा रुक करके आना, आधा घंटा रुक करके आना। मुझे आज भी याद है, इसके अल्फाज भी याद है। हम आधे घंटे के बाद गए, इसने अपने दरवाजे के बाहर जमीन के ऊपर फूलों का फर्श बनाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फूल डाले हुए थे, मुझे उस फूलों के ऊपर से इसने और दरवाजे पे खड़ा था। इसने कहा मुझे माफ़ी दो, पहले अंदर फिर जाने दूंगा, पहले मुझे माफ़ी दो। मुझे नहीं पता था कि तुम इस तरह का आदमी है, मुझे वो याद है आज भी। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये मेरे लिए छोटी छोटी बातें हैं, मेरे यहाँ इनकी कोई हैसियत नहीं है। मैंने बड़ी बड़ी बातें सुन करके मैंने ऐसे लोगों के साथ गले लगा करके प्यार किया हुआ है। और है जमात हूँ मैं, जमात की वजह से करता हूँ। मेरी कोई जाती हैसियत नहीं है, मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है, मेरी रिश्तेदारी जो है वो सहाबा इकराम की वजह से। फिर आता हूँ इस बात की तरफ। उसके बाद आज तक मेरी अगर कैद के खिलाफ कोई खता हो तो मैं फिर भी माफी मांगने के लिए तैयार हूँ। मैं बताता हूँ कई मरतबा, ये मैं और दोस्तों को बताता हूँ कि यार उस वक्त इसने ये किया, ये कई मरतबा मेरे जूते सीधे करता, मैं इसको हाथ पकड़ता हूँ, यार ना करो ऐसा, ना किया करो। ये फिर कहता है नहीं मैं पकड़ता हूँ।
میری حیثیت یہ ہے، اس کی یہ ہے، میں اللہ کے فضل و کرم سے میں اپنے کارکن کی عزت جو ہے اس جماعت کی وجہ سے کرتا ہوں۔ آپ نے کبھی میرے سے نہیں سنا ہوگا میں کسی کو کوئی کہہ کر کے بلاؤں، میں کسی کے بدتمیز ہو کر کے بلواؤں، یہ مجھے عادت نہیں ہے۔ میں آپ سے کہنا یہ چاہتا ہوں، دوران الیکشن یہاں کیا کچھ ہوتا رہا۔ جو لوگ الیکشن کے دوران ہمارے خلاف کمپین کرتے رہے، یہ جماعت ہے؟ نہیں، اس کو جماعت کہتے ہیں؟ نہیں، آؤ بیٹھ کر کے لڑو میرے ساتھ، جتنا مرضی لڑو، اختلاف کرو، سوال کرنے کا حق ہے۔ میرے خلاف کرتے ہو، میں جماعت ہوں، بے شک، بے شک، آپ کے خلاف ہونی ہے جو کچھ ہونا ہے۔ میری عزت میں مجھے تکلیف تو اس لیے ہوتی، میں نے کچھ بن کر کے کوئی مزے لیے ہوئے ہوتے، مجھے تکلیف ہوتی، اب مجھے مزے نہیں ملنے، اس لیے مجھے تکلیف ہوتی۔ میں نے مزہ لیا ہی نہیں ہے، اس لیے مجھے کیا تکلیف ہے؟ میں تو جماعت کی ڈیوٹی ادا کرتا ہوں۔ میں کتنی مرتبہ یہ لفظ بول چکا ہوں کہ میں جنگ سے باہر نکلتا ہوں تو میرا پروٹوکول شروع ہو جاتا ہے، اور میں جنگ میں آ جاتا ہوں میرا پروٹوکول ختم ہو جاتا ہے۔ باہر دنیا مجھے سلام کرنے کے لیے کھڑی ہوتی ہے، یہاں میں سلام کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہوں۔ یہ کیوں کرتا ہوں؟ جماعت ہے، جماعت کی ڈیوٹی ہے، یہ ڈیوٹی ادا کرنا میری فرض، میری ذمہ داری میں شامل ہے، اس لیے میں کرتا ہوں۔ آپ ناراض ہو جاتے ہیں کتنی مرتبہ، کبھی میں آپ سے ناراض ہوتا ہوں؟ نہیں، میں نے کتنی مرتبہ کہا جماعت مجھے آج کہہ دے آ جاؤ، چلا جاؤں گا جی۔ جس جماعت نے بھیجا ہے وہ بلا رہی ہے، اس کی ڈیوٹی ہے۔ وہ کہتے ہیں ادھر چلے جاؤ ادھر جانا ہے، یہ کہتے ہیں ادھر چلے جاؤ ادھر جانا ہے۔ یہ تبلیغی جماعتوں میں لوگ جاتے ہیں، بڑے بڑے افسر ہوتے ہیں، امیر ان کا ان پڑھ ہوتا ہے، وہ اس امیر سے پوچھتا ہے جی مجھے 10 منٹ کی اجازت ہے، میں فلاں سے مل کر کے آ جاؤں۔ میں اس طرح کا جماعتی ہوں، بے شک، بے شک، اللہ کے فضل و کرم سے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے لمبی زندگی دے دی ہے، اس کی عطا ہے کوئی، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ موت کسی کے اختیار میں مجھے یہ کہنا یہ مرتا کیوں نہیں ہے، یہ میں مرنا کسی کے کہنے اوپر نہیں ہے، مرنا میں نے اسی دن ہے جب اللہ کا فیصلہ، بے شک، بے اس سے پہلے کسی کے سوچنے سے بھی میں نے نہیں مرنا۔ میں یہ ضرور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نے اس دورانیے میں اپنی ذمہ داریوں کو نبھایا۔ جماعت مضبوط ہے، بے شک، جماعت مستحکم ہے، ہر لحاظ سے مستحکم ہے۔ کبھی جیلوں کی پوری بار کے بھری ہوتی تھی، آج جیلیں خالی نظر آ رہی ہیں۔ کبھی آپ کے پیچھے پولیس ہوا کرتی تھی، آج آپ کا پروٹوکول بنا ہوا ہے۔ آخر کوئی تو بات ہے ضرور، بے شک، کہنا یہ چاہتا ہوں۔ آخری جملہ سن لو۔ قاری جعفر صاحب بھی بیٹھے ہیں، قاری عبدالرحمان صاحب بھی بیٹھے ہیں، یہ سارے ہیں۔ بس جماعت کو مضبوط کرنا ہے، اپنے اپنے حلقوں میں یونٹ جہاں ہیں ان کو مضبوط کریں، جہاں نہیں ہے آپ ان حضرات سے رابطہ کر کے وہاں یونٹ بنوائیں۔ جماعتی کام کو اہمیت دیں، ہماری بنیاد جماعت ہے، ہماری پہچان جماعت ہے۔ اس لیے پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ نے نہ ہمت ہارنی ہے، نہ حوصلے پست کرنے ہیں، نہ کوئی کمزوری دکھانی ہے، نہ مشتعل ہونا ہے۔ جماعت تھی، جماعت ہے، اور انشاءاللہ جماعت رہے گی۔ اور یہ جماعت جو ہے یہ کوئی جنگ کی نہیں ہے، صرف یہ پورے ملک کی جماعت ہے، پورے ملک کی نہیں ہے، دنیا کی جماعت ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، آخری جملہ بتا کر بس دعا کرتے ہیں۔ میں باہر کی دنیا میں جب جاتا ہوں نا، باہر ملکوں میں، مجھے ایمانداری سے وہاں جا کر کے سارا دن، ساری رات، باقی لوگ جو باہر ملکوں میں جاتے ہیں نا وہ آرام کرنے کے لیے جاتے ہیں کہ باہر جائیں گے، کوئی ہے ہی نہیں ان کی جان پہچان، سارا دن سوئے رہتے ہیں، کھا لیا سو لیے۔ ہمیں تو باہر جا کر کے یہاں سے زیادہ بے آرام ہونا پڑتا ہے، اور حیران ہوتے ہیں اتنی بڑی تعداد ہمارے کارکنوں کی باہر کی دنیا میں ہے۔ کئی مرتبہ یوں بنا ہوتا ہے، مجھے کہنا پڑتا ہے پاکستان میں ہوں یا کسی اور ملک میں ہوں، باہر کیفیت یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جماعت ہے۔ اس لیے اس جماعت کو ہم نے مضبوط کرنا، ذاتی کسی کی چھوٹی موٹی ہوتی ہے اس کو نظر انداز کرنا۔
ٹھیک ہے آپ اپنی جگہ کے اوپر رہیں گے. اگر تم باز نہیں آؤ گے مجھے مجبور کرو گے پھر میں مجبور ہو کر کے کچھ بولوں گا. میں بے شک مجھے مت موقع دینا. اور تم نے میرے اوپر اس وقت تک میں بڑی ذمہ داری سے رد کرتا ہوں جو تم نے میری بارے میں باتیں کی ہیں میں اس کا رد کرتا ہوں. بے شک ایک بات تم نے جو میرے خلاف کہی ہے ثابت کر دو. جو سزا کہو میں قبول کروں گا. زندہ باد زندہ باد زندہ باد. میں صاف ستھرا آدمی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. بس آپ سے اس لیے مجھے کئی دوست کہہ رہے تھے کہ ویڈیو بیان دو. میں چاہ رہا تھا ویڈیو بیان نہیں میں ساتھیوں کو بلاؤں بہت اچھا. بلا کر کے بٹھاؤں سامنے بیٹھے. آپ کے جذبات ہیں آپ قابل قدر ہیں. مجھے آپ کی اس محنت کا یہ بزرگ ماجی سے ہمارا بیٹا ہے. دیکھو نا اس طرح کے بزرگ ہمارے ساتھ ملے راتوں کو دنوں کو بھاگتے ہوئے بیمار لوگ پھرے. اور جو ذمہ دار یہاں آئے تھے دوبارہ پھر انہوں نے خلاف ورزی کی اس کے بارے میں آپ اعلان کریں گے دین کے خلاف نوٹس ہوگا. جو ہے دھمکیاں شمکیاں کسی کے دھمکیوں کے اوپر آپ نے پریشانی یہ میں بتا دوں. کوئی بندے مارنے والے جو ہوتے ہیں ہم شیعہ سے ڈرے ہیں کبھی؟ ان سے لڑائیاں نہیں لڑی پورے ملک میں نہیں لڑی. کبھی ہمیں ڈر لگا ان سے؟ حکومتوں کے ساتھ لڑائیاں نہیں لڑی. ہمیں کبھی ڈر لگا ان سے؟ ان سے نہیں ہم ڈرے. یہ 4 لڑکوں سے ہم ڈر جائیں گے؟ یہ تو اپنے بچے ہیں نا جی. یہ بچے نہیں حضرت یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. یہ ساری دنیا نے دیکھا ہوگا کہ یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. وہی تو کہہ ان رہے سے ہم نے ڈرنا. مولانا یہ ساریاں سختیاں 25 سال پہلے بھی تڑ نال دی ہن بھی تڑ نال ہے تانوں یاد جو ہو جائے سختی جو اسی چلن نوں تیار ہے یہ تے کسے کھیت دی مولی نہیں. الحمدللہ اگر شرافت دا لوادہ ہو گیا تو تڑ تہاڈے نال کام کوئی نہیں نہیں ہو ہونا جانا. اس تڑ نال سیگے یہ 4 بندے تڑ نال ہوندے سیگے. جہاں تک شیخ وقاص کی بات ہے وہ پہلی مرتبہ ایم این اے بنا ہے. نہیں پہلے ایم این اے نہیں رہا. ہاں. تیسری مرتبہ ایک مرتبہ پہلے بنا ہوا ہے. ایک مرتبہ اور بن گیا. کیا ہو گیا؟ اس وقت ہم نے شہر چھوڑ دیا تھا. نہیں ہم نے کوئی کمزوری دکھائی تھی اس کو؟ ہم نے اس وقت بھی اس کا مقابلہ کیا ہوا ہے پھر بھی کریں گے انشاءاللہ. کوئی ہماری مجبوری نہیں ہے نہ ہماری کوئی کمزوری ہے نہ ہم ڈرتے ہیں نہ اس نے کوئی کھا جانا ہے نہ اس نے کوئی وزیر اعظم بن جانا ہے. ایسے اور کئی پھرتے ہیں. اس لیے اپنے بیگانے کسی کو تم نے اپنی خاطر میں نہیں لانا. بے شک یہ ضرور کہتا ہوں اپنے کام سیدھے سیدھے کرو. بے شک غلط کام ہم کرتے ہی نہیں ہیں. بے شک جب ہم غلط کرتے نہیں ہیں تو ہمیں کیا ٹینشن ہے. بے شک. میں شکر گزار ہوں ان لوگوں کا جو اس الیکشن میں پہلی مرتبہ ہمارے قریب آئے. میں ان کے گھر میں جا کر کے بھی ان کا شکریہ ادا کروں تاکہ وہ یہ نہ سمجھیں کہ شاید بس استعمال کرنا تھا. ہم استعمال کرنے والے لوگ نہیں ہیں ہم قدر کرنے والے لوگ ہیں. آپ کی بھی قدر کرتے ہیں جو ہمارے قریب آیا اس کی بھی قدر کرتے ہیں قدر کرتے رہیں گے انشاءاللہ. ہمارا مرنا جینا رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. ٹھیک. آج میں نے صبح سنایا کہ میں جب ذمہ دار بنا تھا مولانا کی شہادت پر یہی جامعہ محمودیہ میں فیصلہ ہوا. میرے خلاف اس وقت بھی بہت غلیظ پروپیگنڈا ہوا. میرے بارے میں اس وقت بھی بہت کچھ کہا گیا. میں تو جنگ میں آیا ہی نہیں تھا. جنگ والوں نے مجھے دیکھا نہیں تھا. یہ مجھے جانتے نہیں تھے. بغیر دیکھے بغیر جانے میرے خلاف وہ الفاظ کہہ دیے. حیران تھا یار مجھے جانتے نہیں ہیں میں نے دیکھا نہیں میں ان میں گیا نہیں یہ کیوں مجھے اینا کہنا شروع کر دیا. میں یہی تھا. مولانا کی شہادت کے بعد ہم 3 دن یہاں بیٹھے حضرت حیدری اور میں. مجھے اب یاد نہیں ہے ملک ابراہیم خالد شاید طالب ان میں سے کوئی ہو اس اجلاس میں. ملک منیر ہے یہ ہے نہیں مانتے کہتے جی ہم مولانا صاحب کو
मैंने कहा यार पता नहीं क्यों नहीं मानते, कोई वजह तो हो। हजरत हैदरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह को कहा इन हजरात ने कि मौलाना साहब हमारे साथ बैठे, हमारे सवालों के जवाब दें, मुतमईन करते हैं तो मानेंगे वरना नहीं मानेंगे। हजरत ने मुझे कहा कि वो ये कहते हैं। मैंने कहा हजरत आप दुआ करें, मैं चला जाता हूँ। मुझे कहने लगे वो बड़े फलाने हैं, ये बोल रहे थे ना बड़े सख्त लफ्ज़ बोल रहे थे, कहने लगा बड़े बेअदब है। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं सह लूँगा, मेरी कमज़ोरी उनके पास कोई नहीं है जिसके ऊपर मुझे गिरा सकें। सवाल करेंगे मैं जवाब देकर मुतमईन कर दूँगा। ये मलक मुनीर बैठा है उनमें से, मेरे ख्याल में 10 मिनट नहीं गुजरे थे जब मैंने सवालों के जवाब दिए। मैं पूछ रहा था कोई और सवाल है तो बात करो, इन्होंने कहा ख़त्म हो गई है बात। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं इतना रब पे भरोसा करके डरते हुए अल्लाह से, बड़ा बोल नहीं बोलता, डरते हुए कहता हूँ कि मैंने तो 10 मिनट में जो ईरानियाँ कहते थे नहीं मानते, उन्होंने मुझे उसी वक्त मान दिया था। बेशक जिंदाबाद। हिम्मत हारनी नहीं है, इंशाअल्लाह आपने अपने हौसले पस्त नहीं करने, इंशाअल्लाह आपके अज़ाइम में कोई कमी नहीं आएगी इंशाअल्लाह। हम वहाँ जाते हैं, वहाँ भी सहाबा के बेशक नहीं है असेंबली, तो हमारे लिए रोजाना ही मजमे नहीं लगते। बेशक कितने मजमे लगते हैं, कितने मजमों में हम खताब किया करते हैं जाकर। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, उनसे इतना कहना चाहता हूँ, मेरी बात उन तक जानी चाहिए। आप ये मजमा है आपका, आप खड़े होकर मुझसे कोई सवाल करें, मेरा हक है मैं जवाब देकर आपको मुतमईन करूं, ये मेरी जिम्मेदारी में शामिल है। यही बात आप जाकर के यहाँ बात नहीं करते और बाहर जाकर गली में खड़े होकर, चौक में खड़े होकर बात करते हैं, ये इसका हक नहीं है, इसकी इजाजत नहीं है, ये जमात के साथ गद्दारी होती है। इसलिए बाहर खड़े होकर के जो बातें करोगे, वहाँ जो खड़े होंगे वो आपका मसला हल नहीं कर सकेंगे। सुभान अल्लाह माशाल्लाह आपको कह देंगे, माशाल्लाह आपने कमाल कर दिया, ये करके, ये कह करके, ये तो कर देंगे, मगर उसका हल होगा नहीं। और यहाँ बैठ करके जो ईवान हुआ करता है, ईवान इसलिए होता है यहाँ खड़े होकर बात करो और बातें करके जवाब लो, और जवाब जब तक मुतमईन न हो, मेरी जिम्मेदारी है मैं जमात वालों को मुतमईन करूं। बेशक मुझे याद है मैं जब ये 18 का इलेक्शन हुआ था, उस वक्त जब रिजल्ट में मेरा और उसका फर्क आया था, उन्होंने उसके ऊपर भी जश्न मनाया था। मुझे याद है, मुझे भूली नहीं है बातें। तुमने उस वक्त भी जश्न मनाया था, इसके वोट कम क्यों हैं, इसके ज्यादा क्यों हैं, ये सोचना तुम्हें चाहिए था। तुम्हारे ज्यादा क्यों हैं, इसके कम क्यों हैं। मेरे साथ मिलकर के इलेक्शन लड़ा था, तुम्हारे ज्यादा क्यों बन गए थे और मेरे कम क्यों हो गए थे, वो कौन सी वजह थी, तुम्हें इसका जवाब देना होगा। बेशक उसके ऊपर आज तक कायम दायम हूँ। मैंने कितनी मर्तबा कहा, वो जमात जिसने मुझे भेजा था वो मुझे आज इशारा करे कि जंग छोड़ दो, इलेक्शन छोड़ दो, मैं 1 मिनट के बाद दूसरा मिनट नहीं गुजरने दूंगा। मैं जमात का था, जमात का हूँ, जमात हमारी इज्जत जमात की वजह से है। जो जमात से इधर हुआ करते हैं, हमने बहुत सारों को देखा हुआ है, आने वाले वक्त में बाकियों को देख लेंगे। कोई मत कहने की कोशिश करे, पुराने पाक की आयतें लिख करके कह रहे हैं कि ये यतीमों के साथ जुल्म हुआ। यतीम कोई एक नहीं है, यतीम यहाँ हजारों की तादाद में, इस जमात में शहीद एक नहीं है, हजारों की तादाद में शहीद है। सिर्फ एमपीए की सीट के ऊपर ही कोई यतीम बनता है। बाकी है ये जो इलेक्शन वाली शिकस्त है, इसकी वजह से हमें अपना काम नहीं छोड़ना है, हमने पहले से ज्यादा काम करना है, ये बात पहले हो चुकी है। लेकिन मैं याद करूंगा कि जिन लोगों की वजह से, जिन असबाब की वजह से ऐसे मामलात हुए हैं, उनका भी सदजवाब होना चाहिए, उनको भी माफी नहीं मिलनी चाहिए। हमारा मुतालबा है हजरत से, ये कब तक ऐसा होता रहेगा। हमने तो पहले भी कहा था, अगर पहले ही इनको इस गिरफ्त में ले आते तो शायद ऐसे हालात ना होते।
یہ ان کو معافیاں دے کر ان کو ڈھیل دے کر یہ ہمارے سامنے اس کا نتیجہ آ گیا ہے. میری حضرت سے گزارش بھی ہے, ریکویسٹ بھی ہے, درخواست بھی ہے, اور کئی سارے لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں کہا ہے کہ آپ یہ بات کریں کہ کسی قسم کی عام معافی کا اعلان نہیں ہونا چاہیے. آپ جماعت کے مرکز کے فیصلوں میں آپ شریک ہوتے ہیں, ہمارے یہ جذبات ہیں, یہ ہماری اپیل ہے, یہ آپ ان تک پہنچائیں. اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا, کسی کو نظر نہیں آ رہا. اگر ان کے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے ہیں تو وہ گٹائی اور بے شرمی کے ساتھ مخالف امیدوار کے ساتھ اپنے ووٹ جو ہے ادھر ان کی حمایت کر رہے ہیں, ان کو ووٹ ڈلوا رہے ہیں. تو یہ ساری باتیں ناقابل برداشت ہیں. ساری باتیں تو کرنے کا وقت نہیں ہے. جو خلاصہ تھا وہ میں نے عرض کر دیا ہے. بلا تاخیر قائد محترم, میرے سامنے باتیں بہت ہیں, مگر میں نے اتنا کہا کہ بس وہ اپنی زبانوں کو کنٹرول کریں. بے شک وہ نہیں کریں گے, شوق نہیں مجبوراً, پھر سب کو چاہتا ہے. زبان سب کی کھلی ہوئی ہے, بات کس کو کرنی نہیں آتی, سب کو باتیں بھی کرنی آتی ہیں. ہماری بہت مجبوریاں تھیں. ہم نے جماعت کو, ہم نے شہیدوں کو, ہم نے قائدین کو سامنے رکھا. یہ ہماری مجبوری تھی. بے شک ہم کیا کہتے, کس کو کہتے, یہ مجبوری تھی. انہوں نے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا. بے شک یہ عمارت ہے, یہ عمارت بنائی ہے نا میں نے, وہ اس کے اوپر یہاں ایک لکیر لگائے نا, اس کی تکلیف مجھے ہونی ہے. بے شک میں نے بنائی ہے, جو لکیر لگا رہا ہے اس کو کوئی تکلیف نہیں ہونی. یہ جماعت ہے ہماری, اس جماعت کو 12,000 لوگوں کا خون لگا ہوا ہے, ہمیں تکلیف ہے اس کی. انہوں نے اس کو برباد کرنے کی کوشش کی ہے. انشاءاللہ جماعت کو وہ دشمن نہیں کچھ کر سکا, تم کیا کر سکتے. بے شک بے شک اس جماعت کے لیے ہم ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے عزت قرآن پاک میں کہا, وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. پہلا نمبر عزت اللہ کے لیے ہے, پھر نبی کے لیے ہے, پھر صحابہ کے لیے ہے. بے شک مولانا ضیاء القاسمی مرحوم کہا کرتے تھے, جو ان تینوں کا تابع دار بن جائے گا, چوتھے نمبر پر عزت اس کے لیے ہے. آپ کو جو عزتیں ملی ہوئی ہیں ملک کے اندر, یہ صحابہ کرام کے قدموں کی برکت سے. اس لیے میں لمبی اور گفتگو کرنے کی بجائے آپ سے کہنا چاہوں گا, آپ نے صبر ضبط کا دامن نہیں چھوڑنا, بے شک حوصلے پست نہیں کرنے, ہمت ہارنی نہیں ہے. آتے رہیں گے الیکشن, پتہ نہیں حکومتیں بنتی رہے گی, کتنی مرتبہ بنی ہے, کتنی مرتبہ آئے ہیں, کتنی مرتبہ گئے ہیں. جو کچھ ملک میں ابھی ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ کیا الیکشن ہے, لاکھ ووٹ سے بندہ ہارا اور اگلے دن اس کے ہارے ہو کو جتا دیا. ٹھیک ہے, تو یہ آبادیاں پہ جا کے مبارکباد دیتے پھر وہ میں نے کہہ دیا. اس دلوں کا کام اگر جان والے ہوں سامنے آ کے گل کرتے نا. سنا جی, کل آپ کو ایک نے تو اپنا باپ تسلیم کر لیا ہے, ایک نے تو کہہ دیا ہے کہ جی آپ میرے باپ ہیں. اور ہم نے کسی کے آپ کے خلاف کسی نے بات کی, ہم نے برداشت نہیں کرنا, بالکل برداشت نہیں کرنا. پہلے ایک کتے نے وہاں بھونکا, صحیح بڈھے محلے کا, اس نے شیطانی کر کے گھر آپ کے خلاف بکواسات کی ہے. یہ سربراہ میرے ساتھ تھا, پوچھو انہوں نے کیا بکواسات کی ہے. میں آپ سے پھر بھی کہنا چاہوں گا, میری ذات کی کوئی حیثیت نہیں ہے, میری ذات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. مجھے کوئی برا بلا کہہ دے گا تو کوئی بات نہیں ہے. وہ میری طرف یہ جو آپ ہی ذمہ داروں سے سنا کرتے تھے نا کہ شیعہ صحابہ پہ لعنت بھیجتا ہے, تو ہمارے علماء کیا کہتے ہیں جواب میں کہ لعنت اس پہ جاتی ہے جو مستحق ہو. بے شک جو مستحق نہ ہو تو واپس پلٹ کر کے ادھر ہی آ جاتی ہے. یہ جو باتیں کہتے ہیں نا, ایسی باتیں جو میری طرح منسوخ کر کے کہتے ہیں, میں اللہ کے فضل و کرم سے پہلے کو MPA بنایا تھا, دوسرے کو بنایا تھا. اس وقت میں ابا جی تھا یا نہیں تھا, تو یہ ابا جی بس اسی کام کے لیے ہیں, یہ ہیں تو ابا جی ہیں, نہیں ہیں تو نہیں ہیں. اس لیے میں یہاں مولانا ضیاء الرحمان فاروقی کے بیٹے مولانا نعمان صاحب, مولانا ریحان صاحب, ان کا بیٹے ہیں میرے,
जैसे आपने बहुत मेहनत की, उन्होंने यहाँ आकर के बड़ी मेहनत की, उन्होंने बहुत किया और उन्होंने हमारी मोहब्बत में बहुत सारे अपने खिलाफ बातें सुनी। मैं उनका बड़े बेटे हैं, मैं फिर भी शुक्रगुजार हूँ उनका ईमानदारी से। ये मेरा बेटा है लुत्फुल्ला, शाबाश इसको भी मैंने देनी है, इसलिए ये बड़ा चिंता था जिस अंदाज में इसने मेहनत की, भाग दौड़ की, इसको शाबाश देनी है ताकि इसका हौसला बुलंद हो। बहुत अच्छे आप सारे जो हैं, आप जितने खड़े हैं, आप मेरे दस्तों बाजू इंशाअल्लाह। आपने अपनी अपनी जगह के ऊपर अपनी हदीयत से बढ़ करके कोशिश। मैं डरते डरते मैं फिर बचता हूँ जरा। कुछ उलमाए कराम है, लिबादा उनका वो है। आज भी एक साहब ने मुझे किसी ने बताया है कि कोई तहरीर जी कोई मैसेज चलाया है। मैं अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ। मैं कोई मत इसका कोई मतलब गलत निकाले कि मैं साहब का क़यादत को कोई बात कहना चाहता हूँ। उस वक्त में उन्हें वही कुछ करना चाहिए था जो वो किया करते थे, और जो मेरा दौर आया मैंने इस दौर में जो किया वो इस वक्त की जरूरत थी, वो मैंने पूरा कर दिया। उस दौर में वो जरूरत थी, इस दौर में ये जरूरत थी, और मैंने कारकुनान से, जिम्मेदारों की जुबानों से ये सुने हुए हैं अल्फाज। वो वक्त की वो जरूरत थी और ये इस वक्त की जरूरत थी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि वक्त की जरूरत जो थी वो अल्लाह ताला ने मेरी शक्ल में पूरी कर दी। मैं उस रब का शुक्र अदा करता हूँ जिनके साथ हमारी जंग थी, लड़ाई थी और है और रहनी है। उसका मेन लीडर जो है मौलाना हक नवाज से लेकर इस वक्त तक लीडर उनका साजिद नकवी है। ऐसा ही है, वही रहा। इधर से कितने गए, उधर वाला आज तक भी बाकी है ना। वो सारी अपनी कितने वाकयात हुए, उसको कोई गिरफ्तार नहीं करवा सका था। उसको जब गिरफ्तार करवाया वो मैंने करवाया। मैं उस वक्त का शुक्र अदा करता हूं। मैंने मुखालिफ की चीखें निकलवाई। मेरी हैसियत पूछनी है तो मेरे मुखालिफों से पूछो। इनसे कहना चाहता हूं तुम खुशियां मनाओ, इंशाअल्लाह मेरे सब्र का अजर तुम्हें मिल जाए। मैंने इन बच्चों को बच्चे समझ करके पाला। अगर ये मेरे ऊपर गलाजत वाली गुफ्तगू करते हैं, मुझे अपने रब के ऊपर भरोसा है। रब सब्र करने वालों के साथ होता है, जालिमों के साथ रब कभी नहीं होता। ये मैंने हल्की सी बात इसलिए कर दी, जिसके लिए जाना होता है वो अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल मंजूर हो गया। और आगे कोई कमी बेशी है, मैं रब पे भरोसा करके कहता हूँ, मैं अब भी असेंबली में नहीं जा सका। इंशाअल्लाह मैं बाहर रह करके उसके रास्ते की जो रुकावटें हैं उससे भी दूर मैं अपने रब पे एतमाद है, यकीन है। हमारे लोग अब भी असेंबली में चले गए हैं, हमारे मिलने वाले हमारे दोस्त ऐसे चले गए हैं जिनके जरिए से इंशाअल्लाह जो कमियां बेशियां हैं वो मैं इंशाअल्लाह पूरी कराऊंगा। इसके साथ साथ इलेक्शन गुजर गया, जमात बाकी है। बाकी है या नहीं है? इस जमात को खत्म करने के लिए हक नवाज को शहीद किया, इस जमात को खत्म करने के लिए इसार को शहीद किया, इस जमात को खत्म करने के लिए जियाउर रहमान को शहीद किया, इस जमात को खत्म करने के लिए आजम तारक को शहीद किया, इस जमात को खत्म करने के लिए अली शेर हैदरी को शहीद किया। हर एक को शहीद करने के बाद कहते थे अब खत्म हो गए, अब नहीं उठ सकेंगे। 12,000 लोगों ने जामे शहादत नोश किया। अल्लाह के फजलो करम से जमात जो है हर शहादत के बाद आगे बढ़ी है। जमात में कोई कमी नहीं आ सकती। मैं तहदीस में नेमत के तौर पर यह जुमला कह रहा हूं,
तहदीस में नेमत के तौर पर आपके लिए मसाइल आया करते थे, मेरे दौर में आपके लिए मसाइल में कमी आई है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए, मेरा कोई बड़ नहीं है, मेरा कोई तकब्बुर नहीं है, मैं जुमला जरूर कहूंगा, मेरे से पहले आपके लिए मुश्किलात, इम्तिहान, आजमाइशें, तकलीफें, दुख, परेशानियां आया करती थी। जो मेरा दौर आया, इसमें आपने देख लिया आपकी परेशानियों में कमी आ गई। ऐसा कहूंगा, कारी साहब ने कह दिया हम की हालत में है, यकीनन तकलीफ हुआ करती है, मगर हमें अमीर जबल इस्तिकामत मौलाना आजम तारिक की शहादत के ऊपर, जब इमाम अहले सुन्नत आ रही है ना आवाज मेरी, इमाम अहले सुन्नत अल्लामा अली शेर हैदरी शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह के अल्फाज आपको याद होंगे। जब नौजवान रो रहे थे तो उन्होंने फरमाया था, ये कब तक रोते रहोगे, ये तो आने वाले वक्त में और बहुत सारी शहादतें होनी है, वाकयात होते रहेंगे, तो क्या हर शहादत के ऊपर तुम रो करके दिखाओगे। ये जुमला कह करके उन्होंने फरमाया था, हमारा मातम करने वालों से कोई ताल्लुक नहीं है, हम अजीमत के रास्ते ऊपर हैं, हम अजीमत के रास्ते के ऊपर रहते हुए जाने वालों की शहादतों के ऊपर खुश हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं वो हमें अजीमत के रास्ते के ऊपर बाकी रखें। आमीन। मैं बड़े इख्तिसार के साथ ये बात कहना चाहूंगा, इलेक्शन 5 साल के बाद आना होता है और गुजर जाना होता है। इलेक्शन हमारा कोई बुनियादी मकसद नहीं है, इलेक्शन एक रास्ता है जिस रास्ते पे चलकर जो मैं इलेक्शन कैंपेन के दिनों में गुफ्तगू किया करता था वो आपको याद है। मौलाना हक नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के अल्फाज इसलिए जाना चाहता हूं कि मैंने वहां कानून बनवाना है सहाबा किराम की नामूस के तहफ़्फ़ुज़ का। में असम्बली में ना जा सके, कानून न बन सका। इसारुल कासमी उनकी जगह पे आया, MNA बने, असम्बली में गए, गुफ्तगू उन्होंने वही कर दी जाकर असम्बली में जो मौलाना हक नवाज ने मस्जिद हक नवाज में की थी, मगर वो भी एक मरतबा गए, दोबारा वहां दुश्मन ने गोली मारकर जाने न दिया, वो कानून न बन सका। उनकी जगह पर मौलाना आजम तारिक साहब आए, MNA बने, असम्बली में गए, उन्होंने वो बिल पेश कर दिया जिसके लिए हक नवाज इसार का नारा था। उन्होंने अमलन वो बिल पेश किया, मगर वो बिल उनके दौर में मंजूर न हो सका और उस दौर के हुक्मरानों ने, अराकी ने, असम्बली ने उसके रास्ते में रुकावटें पैदा की, जिसकी वजह से वो बिल मंजूर न हो सका। और मैं तनकीद या तबसरे की बजाय, मुझे भी पता है, बहुत सारे जिम्मेदारों को पता है, उस वक्त कुछ लोग जर्नैल के ऊपर तनकीद किया करते थे कि ये बिल गलत तरीके से पेश किया था। वो ये कहा करते थे कि जिस तारीख पे वो पेश होता है वो चल ही नहीं सकता और ये फलां के साथ एक मुआहदा किया हुआ था। ये बातें हम सुनते रहे, कभी हमने कान उसके ऊपर नहीं धरा था, इसलिए कि हमें अपनी लीडरशिप और अपनी क़यादत के ऊपर उस वक्त भी एतमाद था और आज भी एतमाद है। वो बिल मंजूर न हो सका, अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह की मर्जी है। मैं आपको कहता था मैं असेंबली में ना जा सका, मगर उन तीनों की ख्वाहिश जो थी वो मेरी शक्ल में अल्लाह ताला ने पूरी की हुई। वो बिल मैंने मेहनत करके मंजूर करवाया, आप हज़रात के इल्म में है। मैं इसके ऊपर अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसके लिए असेंबली में जाना था वो बिल तो मंजूर हो चुका है। और जब ये बिल मंजूर हुआ था, यहाँ पर बहुत सारे हमारे जिम्मेदारान मौजूद थे, मैंने तो उस वक्त ही कह दिया था
اب الیکشن لڑنا کس لیے ہے, کس لیے اسمبلی میں جانا ہے. ہمارا تو ایک نعرہ تھا, وہ نعرہ تو ہمارا پورا ہو گیا. اس کے بعد تو سڑکیں, نالیے, گیس, بجلی یہ چیزیں رہ گئی ہیں. جو مین مقصد تھا وہ اسمبلی میں جائے بغیر پورا ہو گیا ہے. میں آپ سے کہنا چاہوں گا, یہ جماعت اللہ کے فضل و کرم سے پورے ملک میں نہیں باہر کی دنیا میں پہنچی ہوئی ہے, اور میں اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. ہم یہاں پر ہوتے ہیں, ابھی آپ نے الیکشن میں مجھے دیکھا, اس عمر میں میں نے رات دن ایک کیا, کبھی مجھ میں کبھی آپ نے کمی محسوس کی. میں ایمانداری سے رات کو جا کر کے نفل پڑھ کر کے اللہ کا شکر ادا کرتا تھا کہ اللہ اس عمر میں یہ تیری مدد, تیری توفیق ہے کہ میں ساری رات پھر لیتا ہوں, سارا دن پھر لیتا ہوں. یہ اس کی مدد نہ ہوتی, اچھے بھلے نوجوان آ کر الٹے ہو کر گر جاتے ہیں. میں صبح آتا تھا 4 بجے اور صبح پھر 2 گھنٹوں کے بعد چل پڑتا تھا. یہ اس کی توفیق اس لیے تھا, میرے سامنے جماعت تھی. میں نے کئی مرتبہ پروگراموں میں یہ گفتگو کر دی. میں ذمہ داروں میں بیٹھ کر کے کئی مرتبہ کہتا ہوں کہ میں عمر کے اس حصے میں پہنچا ہوا ہوں, میں اپنی آخرت نہیں خراب کرنا چاہتا. یہ میں کہتا تھا, جلسوں میں بھی کہتا تھا کہ میں نے MLA بن کر کے میں نے کوئی جائیدادیں نہیں بنانی, میں نے کوئی دولت نہیں بنانی, میں نے کوئی اس کے اوپر کوئی بینک بیلنس نہیں بنانا. مجھے رب نے اتنا کہ دیا ہوا ہے, میرے 2 بیٹے ہیں, یہ کھاتے رہیں مزے کے ساتھ ختم نہیں ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے اتنا مجھے دیا ہوا ہے. مجھے ضرورت نہیں ہے کہ میں دنیا داروں کی طرح حرام کھاتا پھروں یا نجائز طریقے سے کھاؤں. نہ میں نے کھایا ہے, نہ میں آئندہ ارادہ رکھتا ہوں. اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, اور میں بڑی ذمہ داری سے بازو کھڑا کر کے کہہ سکتا ہوں, میرے اوپر اس طرح کا کرپشن کا کوئی ایک لفظ نہیں بول سکتا. صاحب نے ہمیں اپنے محبوب نبی سے محبت کرنے اور اس کا امتی بنا دیا. ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں. اس کے بعد شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں اس محبوب کی وہ جماعت جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا محبوب محبت کرتا تھا, اس جماعت کے ہمیں سپاہی بنا دیا. پھر ہم راج تحسین پیش کرتے ہوئے امیر عظیمت مولانا حق نواز جنوبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو, جنہوں نے ہمیں اس کام کے اوپر لگایا, ہمیں یہ راستہ دکھایا, ہمیں اس کے اوپر چلایا, اور ہم شکر ادا کرتے ہیں رب کا کہ مختلف امتحانوں آزمائشوں سے گزر کر ہم الحمدللہ آج بھی مولانا حق نواز کے دیے ہوئے اس پیغام کے اوپر ثابت قدم, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں چھوڑ پر ووٹ دیے. انشاءاللہ جب کل قیامت کے دن سیدنا صدیق اکبر کے سامنے جائیں گے, میں انشاءاللہ جب وہاں پہ جا کے ہماری شکایت کروں گا. اب فیصلہ حضرت ابوبکر صدیق کریں گے. ہمارا ایمان ہے, نہ ہم بساٹ ہیں نہ ہم پریشان ہیں. قید محترم کی موجودگی میں اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ پہلے سے زیادہ اگر ذمہ داری نہیں تو پہلے سے زیادہ دفاع صحابہ اور اہل بیت کا کام کریں گے. میں نے کہا ہے کہ اہل سنت ہار گئے, اللہ پھر بھی اکیلا ہے. حضور آخری نبی ہیں, سیدنا صدیق اکبر پہلے خلیفہ ہیں اور شیعہ کافر. زندہ باد